हादसा बेसिकली कहा जाता है कि मोटरवे रेप स्टोरी जो है ये उसके ऊपर बेस्ड है। ये बिल्कुल उस खास वाक़े पे मबनी स्टोरी नहीं थी। मेरे पास स्क्रिप्ट आया था, मैंने पूरा पढ़ा था और मैं पूरे वसूख से कह रहा हूँ कि ये स्टोरी उससे मुताबिकत नहीं रखती। अभी 10 एपिसोड हुए थे और एक सीन पे काफ़ी जिक्र किया जा रहा था। इस ड्रामे के जो मेकर्स हैं उनकी एक अच्छी खासी तारीख है, हिस्ट्री है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, QC TV के साथ मैं हूँ सादिया खालिद। नाज़रीन, आप सबको यकीनन मोटरवे रेप हादसा याद होगा। हाल ही में इस हादसे पर मबनी एक ड्रामा बनाया गया जिसका नाम था हादसा, मगर कुछ ही एपिसोड्स के बाद उस ड्रामे को बैन कर दिया गया है। आखिर इस ड्रामे को बैन करने के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, क्यों इस ड्रामे को पैमरा ने चलने से मना कर दिया है और आखिर ऐसी क्या वजह है कि इस तरह के जितने ड्रामे बनते हैं रियलिटी बेस्ड वाक़यात के ऊपर उनको बैन कर दिया जाता है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस ड्रामे में मरकज़ी किरदार अदा करने वाले एक इंतहाई खूबरू अदाकार उस्ताद साहब। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर, हादसा बेसिकली कहा जाता है कि मोटरवे रेप स्टोरी जो है ये उसके ऊपर बेस्ड है। एक बहुत ज़्यादा सेंसिटिव ये टॉपिक है। आखिर आपने क्यों चूज़ किया कि आप इस तरह के ड्रामे में मरकज़ी किरदार करेंगे? क्या आपने वो पूरी स्क्रिप्ट नहीं पढ़ी थी, स्क्रीन प्ले नहीं पढ़ा था? क्यों चूज़ किया आपने कि आप ये करेंगे? सबसे पहले तो मैं आपको ये नज़रियात क्लियर कर दूं कि ऐसा कुछ नहीं था। ये बिल्कुल उस ख़ास वाक़े पे मबनी स्टोरी नहीं थी। बिल्कुल मेरे पास स्क्रिप्ट आया था, मैंने पूरा पढ़ा था और मैं पूरे वसूख से कह रहा हूँ कि ये स्टोरी उससे मुताबिकत नहीं रखती। सर, अगर ऐसी बात है तो फिर क्या वजह है कि इसको रिलेट किया जा रहा है उस खातून की रियल स्टोरी से और इसी बुनियाद पे इस ड्रामे को, हादसे को बैन किया गया? देखना ये पड़ेगा कि किन मुस्तनद लोगों की तरफ से ये रिलेट किया जा रहा है। वो जो लोग रिलेट कर रहे हैं वो क्यों रिलेट कर रहे हैं? मेरा ख्याल है उनको ड्रामा पूरा चलने देना चाहिए था, ड्रामा देखना चाहिए था और कोई भी इस तरह की परसेप्शन बनानी थी, कोई ओपिनियन कायम करनी थी तो वो एंड पे बननी चाहिए थी जब ड्रामा पूरा चल जाता। अभी 10 एपिसोड हुए थे और एक सीन का काफ़ी जिक्र किया जा रहा था। मैं मतलब बीइंग एन एक्टर और इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हिस्सा होते हुए मैं ये बात कर रहा हूँ और पूरे वसूख से कह रहा हूँ कि स्क्रिप्ट पूरा पढ़ने के बाद मैंने ये किया था और ऐसा कुछ नहीं है। और एक सबसे अहम बात, इस ड्रामे के जो मेकर्स हैं उनकी एक अच्छी खासी तारीख है, हिस्ट्री है और जो लोग उनको पर्सनली जानते हैं, ऑलमोस्ट सारी इंडस्ट्री जानती है, दे नो वेरी वेल कि उनको उनकी जानिब से दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पे ऐसे किसी भी एक्शन की तवक्को नहीं की जा सकती जिससे किसी की दिल आज़ारी हो। तो ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। सर, मुझे उस्मान साहब ये बताइएगा कि नॉर्मली इस तरह के जो कंट्रोवर्शियल किरदार होते हैं, क्योंकि आपका किरदार भी बहुत ज़्यादा कोई नेगेटिव पोर्ट्रे किया जा रहा था, इस तरह के किरदार अदाकार करने से पहले कोई हज़ार बार सोचता है कि मेरी इमेज इससे जो है वो क्या बिल्डअप होने वाली है। तो आपने ये किरदार क्यों चूज़ किया और अगर आपने किरदार चूज़ किया तो आपको लगता है कि इस तरह के किरदारों को पोर्ट्रे किया जाना ज़रूरी है ताकि लोगों में अवेयरनेस आए? डेफिनेटली जी, इसमें कोई मसला नहीं है और एक अदाकार का काम है, मतलब जो भी कैरेक्टर उसको सौंपा जाए उसको हकीकत का रंग दे। और बीइंग एन एक्टर मुझे नहीं ऐसा लगता कि आपको किरदारों में जो है वो पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी देखनी चाहिए। आपको उस किरदार के साथ इंसाफ करना है और एक अदाकार के तौर पे आपकी सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उस्मान साहब, हमारे मुआशरे का एक चलन है कि हम सोशल मीडिया के ऊपर जो ऐसे वाक़यात आते हैं, बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात, ख़वातीन के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात या इस तरह के जितने वाक़यात हैं, हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उनको डिस्कस भी करते हैं, उनको शेयर भी करते हैं, लेकिन इनको हाईलाइट करने के लिए जब दूसरे मीडियम्स कोई ऐसा प्रोजेक्ट बनाते हैं, ड्रामा या मूवी, तो उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाता है। इसकी क्या वजह है? मोहतरमा, आपने खुद ही अपने जवाब दे दिया इस सवाल में कि इस ड्रामे पे तो पाबंदी लग गई। मैं पहले भी ये मतलब आपसे अर्ज़ कर चुका हूँ कि अगर ड्रामा पूरा देखा जाता, इसको चलने दिया जाता, उसके बाद कोई ओपिनियन कायम की जाती, इस पे तो एक आपने जो है कदगन लगा दी। अब सोशल मीडिया पे कोई भी बात होती है, कोई भी ट्रेंड चलता है या एक ख़ास किस्म की कोई राय कायम की जाती है, तो क्या उस राय पे या वहाँ से जो तहरीक उठती है उस पे कोई चेक एंड बैलेंस है? क्या उसकी बुनियाद पे फैसले करने मुनासिब हैं? हमें शायद ये भी देखने की ज़रूरत है। उस्मान साहब, आपको लगता है कि इस तरह के वाक़यात को पिकअप करके इन पे ड्रामाज, मूवीज़ या शॉर्ट फिल्म वगैरह बननी चाहिए? पूरी दुनिया में बनती हैं।
ہم سب سے زیادہ آئیڈیلائز کرتے ہیں ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کو، ان کے OTT پلیٹفارمز کو، اور بہت تحریک لینے کی کوشش کرتے ہیں. ہم وہ کام دیکھتے ہیں تو اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، لیکن شاید یہ بڑا ایک منافقانہ رویہ، میں یہ سخت لفظ یوز کرنے پہ مجبور ہوں، کہ جب ہم ایسا کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم جو ہے وہ نرغے میں آ جاتے ہیں. ہم باقی لوگوں کو جو ہے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، ان کا کام بھی دیکھتے ہیں، اور ایک خاص عرصے کے لیے انسپائر بھی ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو کوستے بھی ہیں کہ ہم یہ کام کیوں نہیں کرتے. لیکن جب ہم خود کرنا شروع کر دیتے ہیں تو ہمارے لوگ خلاف ہو جاتے ہیں. سر اور بات کہ آپ کی جو اپنی فرٹرنیٹی ہے، ایکٹرز فرٹرنیٹی، اس نے بھی بہت زیادہ سپورٹ نہیں کیا اس ڈرامے کو، وہ بھی بہت زیادہ آواز اس کے خلاف بلند کر رہے ہیں. نادیہ جمیل جی جو کہ ایک ماضی کی بہت ٹاپ کی اداکارہ رہی ہیں، بہت بڑے بڑے پروجیکٹس انہوں نے کیے ہیں، انہوں نے بھی اپوز کیا ہے کہیں نہ کہیں. تو یہ جو آپ کی فرٹرنیٹی آپس میں ڈیوائیڈڈ ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ میں اس پہ کچھ نہیں کہوں گا، سب کی اپنی رائے ہے اور رائے کا احترام ہونا چاہیے. دوبارہ میں یہ تیسری بار کہوں گا کہ ڈرامہ چل جاتا، دیکھا جاتا اور پھر کوئی رائے قائم کی جاتی تو زیادہ بہتر تھا. سر اپنے کردار کے حوالے سے بتائیے گا کہ اس میں آپ نے کردار کس وجہ سے چوز کیا کہ مجھے یہ کرنا ہے، کیوں فیصلہ کیا؟ اور اس کے علاوہ جب بھی آپ کو کردار چوز کرتے ہیں کہ مجھے یہ کرنا ہے تو کیا دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کی پرائرٹیز ہوتی ہیں کہ مجھے یہ دیکھ لیا، یہ اچھا ہے، اوکے فائن، فٹ ہے، مجھے یہ کرنا ہے؟ لیئرز دیکھتا ہوں اس میں کہ میرے لیے کتنا، مطلب ایک اداکار کے طور پہ اس میں پرفارمنس کا کتنا مارجن ہے. مثبت یا منفی سے بالاتر ہو کے سوچتا ہوں. ایک اداکار کے طور پہ مجھے اس میں کرنے میں کتنا مزہ آ سکتا ہے، میرے لیے وہ کتنا مشکل ہو سکتا ہے، کتنا چیلنجنگ ہو سکتا ہے. یہ 2-3 چیزیں میں ہر کردار میں دیکھتا ہوں. صحیح. سر جاتے جاتے حادثہ کے حوالے سے، کیونکہ آپ نے اس کو وقت دیا، بہت ساری ٹیم نے بہت اس میں ایفرٹس کی ہیں، بہت بڑے بڑے نام جڑے ہیں، حادثہ کے حوالے سے آپ اتھارٹیز سے کوئی بات، کوئی پیغام دینا چاہیں کہ اس کو ان بین کیا جائے یا کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ضرور کہیں. بالکل جی، میری بڑی پرزور اپیل ہے جو بھی حکام ہیں ان سے جو اس کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ اس کو چلنے دیں، اس کو اپنے ڈیسیجن کو جو ہے وہ ریویو کریں اس پہ، اور آئی ایم شیور وہ فیصلہ بدل لیں گے اگر وہ ریویو کریں گے. صحیح، بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے ڈرامہ سیریل حادثہ کے مرکزی کردار ادا کرنے والے عثمان چودھری صاحب. اس سے پہلے کہ میں سائن آؤٹ کروں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ فنون لطیفہ کا کوئی بھی صنف ہو، وہ معاشرے میں بگڑنے والی حالات اور اس طرح کی جتنی بھی صورتحال ہوتی ہیں ان کو نہ صرف ہائی لائٹ کرتے ہیں بلکہ لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں کہ کس طرح معاشرے کو سدھارا جا سکتا ہے اور ان خرابیوں کو کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے. اگر ان پہ قدغن لگا دی جائے گی تو پھر کون معاشرے میں ابھرنے والی برائیوں کے بارے میں بات کرے گا اور کیسے ان برائیوں کو ختم کرنے کے بارے میں سوچا جائے گا؟ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. حادثہ آپ کو پسند ہے یا نہیں یہ بھی ضرور بتائیے گا. اور اس کے علاوہ کچھ دیکھنا چاہتے ہیں یا اس ڈرامے کو ان بین کرنا چاہتے ہیں تو بھی رائے کا اظہار کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. QC TV سے سعدیہ خالد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.